अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। इधर कई दिन से मैंने अमलियात मोहब्बत से मुतल्लिक़ कोई चीज़ नहीं बताई। आज मैं आपको मोहब्बत का एक बड़ा ही नादिर, नायाब और बेमिसाल बेशकीमती अमल बता रहा हूँ। फ़कत ये अमल 11 दिन का है। 11 दिन इसको करा जाना है और बहुत ही आसान है और इसके अंदर बहुत ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा और कम चीज़ों में ये हो सकता है। लेकिन यहाँ ये चीज़ मैं सबसे पहले वाज़े करता रहूँ कि ऐ लोगों, आपके अमल, विर्द, वज़ाइफ और आपके तमाम नफली इबादत आपकी तब कबूल और मकबूल हैं जब आपकी फ़र्ज़ नमाज़ें और फ़र्ज़ आपके जो आप पर वाजिब हैं, जो आप पर फ़र्ज़ लाजिम हैं, वो आपके मुकम्मल हों। अगर आपकी नमाज़ें छूटी हैं तो उनको भी आप जो है क़ज़ा करने की किसी आलिम दीन से पूछें और उसको क़ज़ा करने की सूरत हाल क्या है और उन्हें अदा भी करें। सदका ज़रूर दें, नमाज़ों की सख्ती से पाबंदी रखें और अपने शब व रोज़ मोमिनाना गुजारने की हर सूख कोशिश करें। अमलियात हुब में मेरी एक ख़ास तौर से उस एक खुसूसी तबके से दरख्वास्त है कि जो तबका ना तो कुछ करता है, ना धरता है, ना किसी ज़िम्मेदारी को उठा सकने की पोजीशन में है, वो भी इस तरह के अमलियात से ख़ुद को दूर रखे। क्योंकि एक औरत का ज़िंदगी में शामिल होने का मतलब होता है ख़र्च का शामिल होना, ज़िम्मेदारी का शामिल होना और उसके बाद फिर उसकी ज़ुर्रियत की ज़िम्मेदारियाँ। तो इसलिए मैं उन लोगों से ख़ुसूसी दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे अमलियात से दूर रहें, जो अनएम्प्लॉयड यूथ हैं और जो किसी लायक हैं, उनकी ज़िंदगी में थोड़ी स्टेबिलिटी आ चुकी है, ख़ुद को इस्टेब्लिश कर चुके हैं, किसी लायक हैं, कमाते हैं, खाते हैं, अपने वालिदैन, अपने घर वालों का और अपने लिए बेहतर तरीक़े की उनके पास माशियत का रास्ता है, वही लोग मेरे अमलियात की तरफ आएँ, बाकी लोग खुदारा दूर रहें। क्योंकि ऐसे लोग जो खुद के लिए एक ज़िम्मेदारी, अपनी ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं, वो किसी की क्या ज़िम्मेदारी लेंगे। खैर, अमल मोहब्बत, इस अमल के अंदर आपको करना ये है कि एक छोटा सा कागज़ लें, उस कागज़ के ऊपर अपने महबूब का नाम माँ वालिदा के लिख लें। और क्या ही बेहतर हो कि ज़ाफ़रान को गुलाब जल में हल कर लें और गुलाब जल में हल करने के बाद उसमें थोड़ा सा इत्र भी डाल दें और जब वो रोशनाई की शक्ल अख्तियार कर जाए तो उसे किसी भी तिनके से, पाक तिनके से या एक कलम बनाने लकड़ी की, अनार की कलम बना लें, अनार के दरख्त की लकड़ी की ले आएँ, उसके कलम छील लें, उससे कलम बना लें, उससे लिखें। एक कागज़ पर अगर आप लिख लें या अगर आपको ये है कि मुश्क ज़ाफ़रान से लिखते हैं तो ये ज़्यादा बेहतर है। अपने महबूब या महबूबा उसको और उसकी वालिदा का नाम, इसको लिखें। इसमें अगर बदरजा मजबूरी ना हो तो स्केच पेन से लिख लें और लिखने के बाद इस नाम को सामने रख लें और बाद नमाज मगरिब, रोज़ाना मगरिब की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठे रहें और बैठे रहने के बाद अव्वल 11 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ें। अव्वल 11 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ें और फिर अपने महबूब और उसकी वालिदा का नाम लेकर दुआ करें और फिर उसके बाद में 100 मरतबा फिर दुरूद इब्राहिम पढ़ें और फिर अपने पढ़ने के दौरान और पढ़ने के तमाम वक्त में अपने महबूब और उसका तसव्वुर कवी तरीन रखें। जितना अच्छा कवी तसव्वुर होगा उतनी जल्दी काम होने के इम्कानात ज़्यादा है। 100 मरतबा दुरूद पाक, और ये दुरूद पाक सिर्फ दुरूद इब्राहिम ही पढ़ा जाना है जो नमाज में पढ़ा जाता है। अव्वल 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, फिर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, दुरूद इब्राहिम। अगर ना हो तो ये भी कर सकते हैं कि 111 मरतबा एक नशिस्त में 111 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ लें
اور پڑھنے کے بعد تصور قوی رکھیں، اور تصور رکھنے کے بعد جب یہ عمل آپ کے 111 مرتبہ کی تعداد مکمل ہو جائے تو اس جو پرچی جس پر آپ نے اپنے محبوب اور اس کی والدہ کا نام لکھ کے رکھا ہے اس کے اوپر پھونک دیں، دم کر دیں۔ اس طرح اس کاغذ کی پرچی پر بعد نماز مغرب 111 مرتبہ آپ کو درود ابراہیم 11 دن تک پڑھنی ہے۔ جب 11 دن مکمل ہو جائیں تو 12ویں دن پھر جائے مسجد اور مغرب کی نماز ادا کرے، اور مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے، اپنے مطلوب اور اس کی والدہ کا نام لے کر دعا کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج میں اس نام کو پانی میں اس نام کو حل کر رہا ہوں، پانی میں اس نام کو لے جا کر میں اس کاغذ کو ڈال رہا ہوں، اور اس شخص کا جس کا میں نے نام لکھا ہے میرے محبوب کے دل میں میرے لیے خصوصی جگہ بنا کہ وہ مجھ سے رابطہ کرے یا مجھ تک کوئی پیغام بھیجے یا میرا پیغام جو جائے اسے قبول کرے۔ اور پھر اس پانی کو اس میں جو ہے پرچی کو 12ویں دن اس ایک گلاس آدھا گلاس پانی شیشے کے گلاس میں لے لے اور اس کے اندر اس پرچی کو ڈال دے۔ آہستہ آہستہ کیا ہوگا کہ وہ جو گلاس میں جو آپ نے پرچی ڈالی ہے اس کے اوپر لکھے ہوئے الفاظ گھلنا شروع ہو جائیں گے، دن 2 دن کے بعد، 2 4 6 دن میں، 8 دن میں، 10 دن میں وہ الفاظ بالکل، اگر آپ نے مشق و زعفران سے لکھے ہیں تو یقیناً 4 5 دن میں گھل جائیں گے، اگر آپ نے اسکیچ پین سے لکھے ہیں تو زیادہ وقت لگے گا۔ اور جب وہ الفاظ بالکل گھل جائیں، آپ اتنا بھی کر سکتے ہیں گلاس کو اٹھا کر اسے چمچ سے نہیں گھولنا ہے، ہاں البتہ ہاتھ سے آپ اسے یوں ہی ایک طرح سے گھما سکتے ہیں کہ اس میں تھوڑی پانی میں رفتار پیدا ہو جائے۔ اور جب یہ ہو جائے، جب وہ نام بالکل ایک دم گھل جائے پانی کے اندر، پھر اس پانی کو اور اس کاغذ کو اور اس گلاس کو اٹھا کے ایک جگہ پولیتھین میں کر لے اور لے جائے دریا پر، اور دریا میں لے جا کر اس کو ڈال دے اور وہاں دعا کرے۔ بدرجہ مجبوری کی ایسی جگہ پر ہے کہ جہاں دریا وغیرہ نہیں ہے تو ایسی جگہ پہ جائے جہاں جو جگہ ویران ہو یا جہاں پر لوگ کم آتے جاتے ہوں یا جنگل ٹائپ کی جگہ ہو، وہاں جا کر تھوڑا سا ایک گڈھا کھود لے، 1.25 بالش کے تقریباً 1.25 بالش کے گہرا، اور اس کے اندر اس کاغذ کو اور اس پانی کو ڈال دے، اور تب اسے جب بند کرے تب بھی دعا کرے، یا اگر دریا میں ڈالے تب بھی دعا کرے، مطلوب کا نام اس کی والدہ کے نام کے ساتھ دعا کرے۔ انشاءاللہ تعالی یہ آپ کا عمل 11 دن میں فارغ ہو جائے گا، اور اگر آپ اس کو کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کو اس کی خبر ملے گی، جو آپ سے کانٹیکٹ کرے گا یا آپ اس سے کانٹیکٹ کریں گے تو انشاءاللہ بہتر جواب ملے گا۔ اور یہ بڑا ہی چونکہ درود پاک ایک ایسا عمل ہے جو ہمیشہ قبول ہی ہوتا ہے، تو اس لیے اس کے بڑے ہی فوائد ہیں، اس کے بڑے ہی فضائل ہیں، اس کے اور بھی دنیاوی فائدے ہیں۔ یہاں ایک چیز اور بتاتا چلوں کہ جو لوگ اس طرح کے عملیات کرتے ہیں اور ایک بار کیا، اچھا اس میں ایک مسئلہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پہلے کی تو نمازیں ان کی چھوٹی تھیں، پہلے تو صدقہ زکوٰۃ کرتے نہیں تھے، لیکن صاحب جب انہیں محبت ہوئی تو وہ صدقہ زکوٰۃ بھی کرنے لگے، نمازیں بھی ادا کرنے لگے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے میں ایک مشورہ دیتا ہوں، اور یہ مشورہ بالکل 100% رائٹ ہے اور ہمیشہ کام کرتا ہے، کہ اگر ایک مرتبہ میں کوئی عمل ثابت نہ ہو تو اسے دوبارہ دوہرا لیں، اور دوبارہ بھی نہ ہو تو اسے تیسری مرتبہ ضرور کریں۔ عملیات کی جو قدیمی کتابیں ہیں اس کے اندر بزرگوار سے یہ چیز ثابت ہے، اور اسی لیے میں آپ کو بار بار بتاتا رہتا ہوں۔ شاید میں دوسری یا تیسری ویڈیو ہے جس میں میں یہ بات بتا رہا ہوں۔ اب اسے ضرور دوہرا لیں، تہرا لیں، اگر تب بھی نہ ہو تب اللہ تبارک و تعالیٰ کی خود کی مرضی جانیں یا اپنی کمی، اور دعا کریں۔ باقی اللہ رحیم و کریم ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔